55,000 रुपए मैं पहले वापस कर चुका हूं, 97,000 पर हाजी मैं वापस कर रहा हूं। मंडे से 97,000, 55 तो हो गए, 97,000 मैं मजीद दूंगा। और ये वजारत हमारी वजारत मजहबी अमूर मंडे से 97,000 पर हाजी, जितने भी हाजी हमारे थ्रू गए हैं, हम 97,000 सबको वापस कर रहे हैं। इसके बाद अब मैं आपको एक और चीज बताऊंगा। हमने कहा कि मुझे ये बताएं कि ये मस्जिद नबी है, ये मरकजिया है, ये मरकजिया से बाहर है। मरकजिया के अंदर जो लोग रह रहे हैं वो तो चलो ठीक है, वो खुश है, इनका क्या कसूर है? जो हमारे 18,000 या 17,000 लोग जो हैं मरकजिया से दूर रहे हैं, मैंने कहा उनको पैसे दें। हमारे दुरानी साहब ने कहा उनके पैसे उनको वापस, उनको एडिशनल उनको फायदा दें। जो लोग मरकजिया से बाहर रहे हैं उनको हम जो है तकरीबन 14,000 रुपया मजीद वापस करेंगे, यानी उनको 97,000 नहीं मिलेगा, उनको 1,11,000 रुपया हम वापस करेंगे। जो 18,000 मरकजिया से बाहर, जो हमारे हुज्जाज रहे, 97,000 तो सबको मिलेंगे, 14,000 एक्स्ट्रा उनको मिलेंगे, और 14,000 मिला के ये रकम बन जाती है 1,11,000। अब एक और बात भी है, हर चीज जो है हिसाब बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए। ट्रेन है, मेरे 50 हाजियों ने ट्रेन से सफर किया है और 500 ने नहीं किया है। उनका क्या कसूर है जिन्होंने नहीं किया? जिन्होंने पैदल सफर किया, मैंने भी पैदल किया है, मैं भी उनके साथ उसी तरह सामान उठा के कंधे पे मैं 2 मरतबा मक्का मुकरमा तक पैदल गया हूं। लेकिन बहरहाल मैं क्लेम नहीं करता, मैं मांगता नहीं हूं, लेकिन अपने जो मेरे पाकिस्तानी भाई हैं, मैं उनको जिन्होंने जिनका मकातिब के अंदर प्रॉब्लम आया, जिनका ट्रेन के अंदर प्रॉब्लम आया, किया उन्होंने, लेकिन मैं उनको पर हाजी को 21,000 रुपया और वापस करूंगा। 21,000 उनकी जो है वो ये एग्जैक्ट मैं आपको भी बता देता हूं, ये है कोई 22,648, यही है ना, 22,648 हाजी हैं जिन्होंने कुछ थोड़े से मसाइल फेस किए हैं, किसी हवाले से भी है, उनको 21,000 रुपये एक्स्ट्रा वापस करेंगी मिनिस्ट्री। अगर हम ये, मैं अभी आपको बता रहा हूँ, क्लियर कर रहा हूँ, अभी बता रहा हूँ, ट्रेन की बात कर रहा हूँ, जिन्होंने ट्रेन यूज नहीं की, पैदल चले, क्योंकि ट्रेन के ऊपर रश बहुत ज्यादा था और बड़े जवान लोग हैं, हम भी पैदल चलते थे, वो भी पैदल चलते थे, लेकिन वो क्यों उनको पैसे वापस नहीं कर रहे? मैं कहा वापस करें उनके पैसे। दुरानी साहब ने भी बिल्कुल सपोर्ट किया मुझे, 21,000 रुपया उनको भी वापस होगा। अब अगर एक शख्स ऐसा है जो मरकजिया से बाहर रहा है, उसका रकम हो गई 14,000 एक हो गया, 97,000 एक हो गया, और 21,000 अगर उसने ट्रेन भी इस्तेमाल नहीं की और उसको वहां पे मिना में कुछ तकलीफ या मसला है तो उसको 21,000 उसके साथ, तो ये टोटल रकम जो उसको मिलेगी वो मिलेगी तकरीबन कोई 1,32,000 उस आदमी को। अगर मरकजिया है तो उसको मिलेगी 1,11,000, अगर सिर्फ ट्रेन है तो 1,18,000, और अगर वो इन दो चीजें उसकी नहीं है तो उसको 97,000। लेकिन मेरी इसमें एक गुजारिश होगी, देखिए मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है, इसमें थोड़ा 19-20 भी हो सकता है, तो थोड़ा सा बर्दाश्त कर लें। हो सकता है कोई साहब आ जाए कहेंगे जी देखो जी ये तो उसको तो मिल गया है, मुझे जो है 14,000 नहीं मिला है, इस तरह के और भी कोई हो सकता है क्लेम आ सकते हैं। तो मैं ये कहता हूं कि इस तरह की चीजों में हमने नहीं जाना, जो हम मजीद अपनी बिसात के मुताबिक कर सकते हैं, जो रिकॉर्ड डाटा है हमारे पास, हम अपने रिकॉर्ड जो हमारे पास डाटा आया हुआ है, अब उससे हम 19-20 नहीं करेंगे। जो रकम हमारे पास हमारे कंप्यूटर के रिकॉर्ड के मुताबिक आ गई है, उसके मुताबिक हमने 97,000 सबको देने, सबको 14,000 हम देंगे जिनका मरकजिया में राइश ने थोड़ी सी दूर हुई, और किसी शख्स ने अगर ट्रेन इस्तेमाल नहीं की है तो उसको 21,000 रुपया उसको भी हम वापस कर रहे हैं। तो बहरहाल ये अगर हम टोटल रकम देखते हैं
تو میرے اندازے مطابق یہ تقریباً کوئی کتنے ارب بنتا ہے جی؟ تقریباً 9 ارب سر یہ تقریباً 12 ارب سے اوپر بن یہ 12 ارب روپیہ جو ہے یہ بھی میں واپس کر رہا ہوں. 4.5 ارب پہلے واپس کر چکا ہوں, 12 ارب یہ واپس کر رہا ہوں, 16.5 ارب روپیہ میں سارے حاجیوں کو واپس کر رہا ہوں. یہ پاکستان کی تاریخ کا واقعہ ہے, اس میں کوئی ریبیٹ نہیں ہے, کوئی گورنمنٹ آف پاکستان کے خزانے کا پیسہ نہیں ہے. یہ حاجی صاحب آپ کے اپنا پیسہ ہے, میں نے واپس کرنا ہے, اب میں واپس کروں گا. اب ڈالر کے اندر آپ ہم حساب کرتے ہیں, اگر ہم ڈالر کے اندر حساب کریں تو میں اب آپ کو تھوڑی سی اس میں آپ کو ایک آگاہی ضرور دینا چاہوں گا کہ اگر آپ ہمارا موازنہ کرتے ہیں 2018 سے لے لیں, 3,19,959 روپے کا حج تھا اس وقت پاک روپی میں. 2019 میں 4,56,424 کا تھا. 2022 میں 8,60,177 کا تھا, اور 2023 میں 10,22,490 بنتا ہے. یہ 11,75,000 کی جگہ 10,22,000 ایوریج آتی ہے. اب اس میں اگر ہم ریالوں میں یا کسی اس میں جاتے ہیں تو میرے اندازے کے مطابق ہم $3,500 کے قریب لے آئے ہیں کاسٹ کو اس وقت 2023 میں, اور 2022 میں میرے اندازے کے مطابق $4,500-5,000 تھا. اسی طرح 2019 میں آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ بھی 4,000 کے لگ بھگ ڈالر کے اوپر ہوا ہے 2019 میں. تو ابھی ڈالر اگر یہ 106 کا دوبارہ کر دیں تو یہ تو 3.5 لاکھ روپے کا حج ہے, 3.5 لاکھ. لیکن میں اب یہ چاہتا ہوں کہ ہم اس حج کو سستا کریں, مزید سستا کریں, اور مجھے اس میں گنجائش نظر آتی ہے. میں اس میں سمجھتا ہوں بحری جہاز کا استعمال کریں, جو زمینی راستے ہیں وہ استعمال کریں, اس کے ساتھ ساتھ اچھی رہائشیں لیں, لمبے عرصے کے لیے لیں, اور سستی رہائشیں لیں, وہ اس سے بھی سستی مل سکتی ہیں. کھانا ہم اور سستا کر سکتے ہیں, اور چیز بھی اچھی دینے کی کوشش کر سکتے ہیں. تھوڑی سی اس کی پلاننگ کرنے کی ضرورت ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو حاجی ہیں ان کی بھی ٹریننگ کی ضرورت ہے, اور مزید اس میں بہتری کی گنجائش موجود ہے. بہرحال میں جو کر سکتا تھا میں نے کیا, اور میں پتہ نہیں اس کے بعد میری اس حوالے سے کوئی ڈسکشن ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے. میں آپ سب حاجیوں کے ساتھ, ہمارے ملک کے جتنے بھی لوگ ہیں, میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں اگر کسی کو ہماری وجہ سے کوئی تکلیف ہوئی ہے. ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے, لیکن پھر بھی کوئی کوتاہی ہے تو ہم اپنے بھائیوں سے, اپنی بہنوں سے, اپنے بچوں سے میں صرف یہ کہتا ہوں کہ اس کو نظر انداز کریں. نیت کو دیکھیں کہ ہم نے اپنی جان, مال, اپنے ٹائم, اپنا جو کچھ کر سکتا تھا وہاں پر سینکڑوں ہزاروں اس کے گواہ موجود ہیں کہ میں وہاں پہ اسی طرح سڑکوں پہ پھر رہا تھا. جو لفظ میں اسمبلی میں کھڑے ہو کے میں نے کہا تھا کہ یہ وزیر آپ کو محلوں میں یا بلڈنگوں میں نظر نہیں آئے گا, یہ سڑک پر اور فٹ پاتھ پر نظر آئے گا. اور الحمدللہ میں فٹ پاتھ پہ میں بھی سویا ہوں, فٹ پاتھ پہ میں بھی بیٹھا رہا ہوں, سڑکوں پہ میں بھی چلتا رہا ہوں, اور اس کے سینکڑوں ہزاروں گواہ موجود ہوں گے, جہاں مرضی سے آپ پتہ کر سکتے ہیں.